बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खैर के साथ होंगे। और आज हम लोग करने जा रहे हैं जी 10th क्लास इस्लामियत लाजमी का चैप्टर नंबर 13 हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है जी अपना बाप सोम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका हिस्सा बे उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारी ज़िंदगी। और हम इसमें ये स्टडी कर लें कि किस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए सरचश्माए हदायत है और हम किस तरह उनकी ज़िंदगी से अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, उसका आज हम पढ़ेंगे। लास्ट पार्ट है, तीसरा हिस्सा अंदाज़े तरबियत, जो कि है आप लोगों के पास आपका चैप्टर नंबर 13। और इसी के साथ हमारा बाप नंबर सोम जो है वो आज मुकम्मल हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, रीड आउट करते हैं, साथ साथ हम लोग एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो साथ साथ मार्क करते जाएंगे, ताकि हमारा कम टाइम में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर होती जाएँ। इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके साथ स्क्रीन पे हाईलाइट भी करती जाऊंगी और लास्ट में भी हम लोग डिस्कस करेंगे जी लॉन्ग क्वेश्चन, और हेडिंग के साथ हम लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे ताकि आप लोगों का एक अच्छा मॉडिफाइड लॉन्ग आंसर जो है वो तैयार हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रीड आउट करना। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारियों में से अहम तरीन जिम्मेदारी इंसानों के इखलाक और रवैयों की इस्लाह है। तो सबसे अहम तरीन जिम्मेदारी क्या है अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की? इंसानों के इखलाक और रवैयों की इस्लाह है। ये आप लोगों के पास आपका फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज का, जिसका आंसर आपका इसी पैराग्राफ में है कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की बौसत का मकसद क्या है। आपने सिर्फ इतना सा आंसर लिखना है। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की बौसत का मकसद इंसानों के इखलाक और रवैयों की इस्लाह है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तरफ से आयदी जिम्मेदारी को बदतरीके एहसन पूरा फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कदर अच्छे अंदाज में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की तरबियत फरमाई कि वो माशरे के बेहतरीन इंसान करार पाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़े तरबियत में ये बात बुनियादी नुक्ते की हैसियत रखती है कि आपने पहले खुद अमल करके दिखाया, उसके बाद उस काम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात कहते थे, जो फरमाते थे, उस पर पहले खुद अमल करके उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते थे, ताकि लोग उनकी ज़िंदगी को मशवरा समझ के अपनी ज़िंदगी में वो चीज़ें अप्लाई करना शुरू कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़े तरबियत की नुमाया 3 अवसाफ हिकमत और बसीरत है। ये आप लोगों ने एमसीक्यूज के लिए भी मार्क करना है और यही आप लोगों के पास आपका एक्सरसाइज का सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़े तरबियत के दो नुमाया औसाफ क्या थे? आप लोगों का ये आंसर यहाँ से यहाँ तक आएगा कि दो नुमाया औसाफ हिकमत और बसीरत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी की तरबियत फरमा रहे होते थे तो मुखातिब की ज़हनी इस्तेदाद को मुलहविस से खाते रखते, बेमहल बात ना फरमाते, मौका महल का खसूसी लिहाज फरमाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी बेमहल बात नहीं की थी। हमेशा किसी मौके पर जो है, किसी मौके की मुनासिबत से वो हमेशा कोई फरमान करते थे और जो है वो गुफ्तगू करते थे। और आगे हम डिस्कस करेंगे कि किस किस तरह उन्होंने किस तरह अंदाज से हर एस्पेक्ट को अपनी लोगों के साथ किस तरह से डिफरेंट वेज में उन्होंने बात की, कहाँ पे कब किस तरह से बात करनी, कहाँ पे उन्होंने जो है वो थोड़ा सा अपने रवैये को बहुत ज़्यादा नर्म रखा, कहीं पर उन्होंने फ़ौरन जो है वो बराह रास्त किसी लोगों को मुतनब्बा भी किया। तो इस तरह से आगे उन्होंने काफ़ी सारा हदीस की रोशनी में जो है हमें एक्सप्लेन किया हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस किस अंदाज में जो है वो लोगों की तरबियत फरमाई थी। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी इंसान की गलती पर कभी इसको सरेआम नाम लेकर या बात टोककर तरबियत ना फरमाते, बल्कि नाम लिए बगैर लोगों को इशारतन नसीहत फरमा देते थे। यही लाइन आपके पास आपका थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन है कि किसी की गलती पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ तरबियत क्या होता था। यहाँ से लेके यहाँ तक आप लोगों ने आंसर लिखना है। एक मरतबा लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुसलसल रोजे रखते हुए देखा तो सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने भी मुसलसल रोजे रखना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से उनको कमजोरी लाहक होगी। आपके पास एमसीक्यू है कि रोजे रखने की वजह से सहाबा कराम को क्या मसला हो गया था, तो उन्हें कमजोरी लाहक हो गई थी। चेहरों के रंग पीले पड़ गए थे, ये भी एमसीक्यू के लिए आप अंडरलाइन करेंगे कि चेहरों के रंग पीले पड़ गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह पर जहाँ काफी लोग जमा थे, उनको मुखातिब करके फरमाया कि लोगों को क्या हो गया है कि किसी को देखकर वो तर्ज अमल अख्तियार कर लेते हैं, हालांकि एक बंदा दूसरे से मुख्तलिफ भी हो सकता है। और ये सनन नबी दाऊद की हमारे पास हदीस से मुबारक है 478 नंबर है इस हदीस का। और यही हदीस आपके पास आपके फोर्थ शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर है। मुसलसल रोजे रखने वाले सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया था, और उसमें आप लोगों ने यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट आंसर लिखना है कि उनको कमजोरी लाक हुई, चेहरों के रंग पीले पड़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को जमा करके खिताब फरमाया कि क्या हो गया है, किसी का तर्ज अमल देके उसको अख्तियार नहीं कर लेना चाहिए, क्योंकि हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ है, हर इंसान की कैपेबिलिटी, हर इंसान की स्ट्रेंथ, हर इंसान की जो पावर होती है वो डिफरेंट है। तो कोई एक ऐसा तर्ज अमल कर रहा है जो उसको सूट कर रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि कोई ऐसा इंसान जिसको वो चीज़ सूट नहीं कर रही हो वो उसको अडॉप्ट करे।
یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نام لے کر مخاطب کرنے کی بجائے اشارے سے بات کی تاکہ ان کی دل آزاری نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نصیحت فرماتے تو اس بات کا خیال رکھتے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ نصیحت کے وقت آنکھوں میں محبت و شفقت کی چمک ہوتی اور چہرے پر سختی کی بجائے نرمی کا انداز جھلکتا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں نصیحت کے وقت کیا ہوتا تھا؟ محبت و شفقت کی چمک ہوتی تھی۔ اگر کبھی اس بات کی ضرورت ہوتی کہ غلطی پر فوراً براہ راست متنبہ کر دیا جائے تو انتہائی نرمی اور نہایت دل سوزی اور محبت کے انداز میں سمجھاتے تاکہ مخاطب حق بات قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جائے۔ چنانچہ ایک حدیث مبارکہ میں ذکر ہے کہ ایک دیہاتی مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گوشے میں پیشاب کرنے لگا، حتیٰ کہ جب وہ پیشاب سے فارغ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا ڈول طلب فرمایا جو پیشاب پر بہا دیا گیا۔ تو یہاں پہ آ سکتا ہے کہ مسجد نبی میں کون سا آیا تھا؟ ایک دیہاتی آیا تھا۔ اس عرابی صحابی نے دین کی سمجھ آ جانے کے بعد اپنا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر میرے پاس آئے، مجھے نہ ڈانٹا نہ بوڑھا بلا کہا، بس یہ فرمایا یہ مسجد ایسی جگہ ہے کہ اس میں پیشاب نہ کیا جاتا، یہ تو اللہ تعالیٰ کا ذکر اور نماز کے لیے تعمیر کی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ذکر اور نماز کے لیے کیا چیز تعمیر کی جاتی ہے؟ جی مسجد تعمیر کی جاتی ہے، اور یہ واقعہ سنن ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ 529 نمبر پہ موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز لوگوں کے ساتھ کس قدر محبت امیز و مشفقانہ تھا، اس کا اندازہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیان سے لگایا جا سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں 10 برس تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہا۔ تو 10 برس تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کون رہا؟ جی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جو کام میں نے جس طرح بھی کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ کیوں کیا۔ اگر کوئی کام نہ کر سکا تو یہ نہیں فرمایا یہ کیوں نہیں کیا، اور یہ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ اصلاح و تربیت کے سلسلے میں آپ کا ایک خاص اسلوب یہ بھی رہا ہے کہ آپ زیادہ لمبے اور طویل واضح نصیحت سے گریز فرماتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حیرت انگیز اعجاز تھا کہ آپ بڑی بڑی باتوں کو مختصر سے جملوں میں بیان کر دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم کی خصوصی صفت عطا فرمائے تو ان کو کون سی صفت جو ہے وہ عطا کی گئی؟ جوامع الکلم کی خصوصی صفت اللہ تعالیٰ نے عطا کی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کے جذبات اور احساسات کے علاوہ مزاج اور نفسیات کا بھی لحاظ فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ دیکھنے میں ایک معمولی سا سوال تھا جس کا کوئی بھی جواب دے کر بات ختم کر دی جاتی، مثلاً قیامت کی کچھ نشانیاں بتا دی جاتی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ اللہ ہی بہتر جاننا ہے وغیرہ، مگر آپ نے ایسا نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ ایک شخص پر قیامت کی فکر طاری ہے اور اس وقوع کے بارے میں سوال کر رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دینے کے بجائے خود ہی سوال کرتے ہیں، تو انہیں اس دن کی کیا تیاری کر رکھی ہے؟ اور یہ آپ کے پاس صحیح مبارکہ کی حدیث ہے۔ اس سوال کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حقیقت ذہن نشین کرائی کہ اصل مسئلہ یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی، بلکہ اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ قیامت کے لیے کیا تم نے تیاری کی ہے۔ اگر قیامت دیر سے بھی آئے مگر ہماری طرف سے کوئی تیاری نہ ہو تو بیکار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خوش اسلوبی نے سائل کو احتساب نفس اور اپنے اعمال کا جائزہ لینے پر آمادہ کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر بات مناسب موقع پر کرتے تھے۔ یہ آپ ایک MCQ بھی انڈرلائن کریں گے کہ ہر بات کس موقع پر کرتے تھے؟ مناسب موقع پر۔ اچھے کام پر صحابہ کرام کی تعریف کرتے اور ان کی حوصلہ افزائی فرماتے۔ ایک بار ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا کہ اس کی ہتھیلیوں پر نشانات پڑے ہوئے تھے۔ آپ نے وجہ دریافت کی تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں مزدور آدمی ہوں، کسب حلال کے لیے مجھے پتھر ٹوڑنے پڑتے ہیں، اس سخت محنت کی وجہ سے یہ نشانات پڑ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو شفقت فرماتے ہوئے اس کے ہاتھ چوم لیے۔ ایسے اقدامات سے مخاطب کے دل میں محبت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، جس سے مناسب بات قبول کرنے پر آمادہ ہوتا ہے بلکہ ہر حال میں اس پر گامزن رہتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام میں اور ہر معاملے میں تدریج کا اہتمام فرماتے تھے۔ زیر تربیت افراد کی خوبیوں اور خامیوں کا اچھی طرح سے تجزیہ کر کے ایک خامی کو دور کرتے، ایک خامی کو پروان چڑھاتے، مخاطب کی صلاحیت اور طاقت کے مطابق اسے ایک عام اسلامی کا پابند بناتے۔ اس لحاظ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن روانہ کرتے ہوئے، آپ انڈرلائن کریں گے جی یمن کس کو روانہ کیا گیا؟ حضرت معاذ بن جبل کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، تم پہلے انہیں توحید اور رسالت کی دعوت دینا۔ آپ یہ ایز این ایکسٹرا شارٹ کوسچن بھی مارک کریں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو کیا نصیحت فرمائی کہ تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، تم پہلے انہیں توحید اور رسالت کی دعوت دینا۔ جب وہ یہ بات مان لیں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں، تو پھر انہیں یہ بتانا کہ اللہ نے دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ جب وہ اس بات کو بھی تسلیم کر لیں تو پھر انہیں یہ بتانا کہ اللہ نے ان پر زکوٰۃ فرض کی ہے جو ان کے مالداروں سے لی جائے گی اور ان کے
फुकरा में तकसीम की जाएगी। तो हम देख सकते हैं किस तरह से तबलीग के लिए आसान चीज़ों को प्रेफर करते थे। एकदम से हम लोगों ने सब कुछ जो है कमा था वो जारी नहीं करने, एक एक करके आराम आराम से हर चीज़ की तबलीग करनी है। पहले तौहीद और रिसालत की दावत देंगे, जब वो मान लेंगे कि एक अल्लाह और एक रसूल है, तो फिर उसके बाद उनको बताया जाएगा कि 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। जब वो इसको तस्लीम करेंगे उसके बाद उनको ज़कात के बारे में बताया जाएगा कि ज़कात उनके मालदारों से ली जाएगी और उनके गरीबों में तकसीम की जाएगी। आज भी अगर हम सीरत तैयबा को अपने लिए मशरा बना लें तो इससे इंशाल्लाह एक साले और खुशगवार माशरा वजूद में आएगा और उसके ज़ेर साया पूरी इंसानियत को अमन और सुकून की दौलत नसीब होगी। रसूल अल्लाह के अंदाज़ तरबियत में वालिदैन, उस्ताज़ा किराम और उलमा किराम के लिए रहनुमा असूल मौजूद हैं। ये आपके पास आपका 5th शॉर्ट क्वेश्चन है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़ तरबियत में किन के लिए नुमाया रहनुमा असूल मौजूद है। तो आप लोगों ने ये आंसर उसका लिखना है, जिनको मशरा बनाकर वो नई नस्ल के बेहतरीन तरबियत कर सकते हैं और उनको माशरे का एक कामयाब फर्द बना सकते हैं। इसी के साथ हमारे पास इस चैप्टर की रीडिंग कंप्लीट हो गई। हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चंस भी मार्क कर लिए और इन टेक्स्ट हमारे पास जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन एमसीक्यूज थे हम लोग उनको भी देख लिया। आगे चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ और उसमें एमसीक्यूज को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले एमसीक्यू है हमारे पास, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल तक खिदमत की हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़मी जबल को भेजा यमन। नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के बारे में सवाल पूछे जाने पर फरमाया, तुमने क्या तैयारी की है। नंबर 4, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफ़क़त से हाथ चूमे पत्थर तोड़ने वाले के। लास्ट है जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबियत के हवाले से हर काम और मामले में तमाम फरमाते थे तदरीज का। नेक्स्ट है जी मुख्तसर जवाब जो हम लोग कर चुके हैं। पहले 4 आप लोगों के पास आपके फर्स्ट पेज पे ही है कि अंबिया किराम की बौसत का मकसद क्या था, अंदाज़ तरबियत के 2 नुमाया औसाफ, किसी की गलती पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ तरबियत और मुसलसल रोज़े रखने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम से क्या इरशाद फरमाए। और एक जो है बिल्कुल लास्ट लाइन पे है हमारे पास 5th शॉर्ट क्वेश्चन, अंदाज़ तरबियत किन के लिए रहनुमा असूल है। नेक्स्ट आ जाते हैं जी तफसीली जवाब की तरफ। तफसीली जवाब है जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़े तरबियत पर जामिया नोट लिखें और हम लोगों ने इसमें नोट लिखना है। वापस आ जाते हैं अपने टेक्स्ट पोर्शन की तरफ और आप लोगों ने मेरे साथ साथ जो है वो हेडिंग्स अपनी नोटबुक्स में मार्क करते जाना है, ताकि आप लोगों ने जब तैयारी करनी है आप लोगों के पास सारा मटेरियल अवेलेबल हो और आप लोग आराम से जो है वो अच्छे वे में अपने लॉन्ग आंसर्स को तैयार कर सकें। चले जी, सबसे पहले आप हेडिंग देंगे जी तारुफ की। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है इन द फॉर्म ऑफ इंग्लिश अल्फाबेट्स। सबसे पहले हेडिंग आएगी जी आपके पास तारुफ, और तारुफ की हेडिंग आप लोगों ने लिखनी है यहाँ तक हिस्सा बना लिया। यहाँ तक आपके पास तारुफ की हेडिंग आएगी। फर्स्ट हेडिंग होगी जी तारुफ इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट आप हेडिंग देंगे जी नुमाया तरीन औसाफ। सेकेंड हेडिंग होगी नुमाया तरीन औसाफ और इसमें आप लोगों ने यहाँ से तक कंप्लीट मेंशन करना है। थर्ड आप हेडिंग देंगे जी अशारतन नसीहत फरमाना। यहाँ पे फरमा देते लिखा हुआ है, आप लोग लिखें जी अशारतन नसीहत फरमाना। ये आपकी हेडिंग होगी, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक आपने मेंशन करना है। नेक्स्ट आप फोर्थ हेडिंग देंगे मुसलसल रोजे रखना। मुसलसल रोजे रखना, यहाँ लिखा हुआ जी रोजे रखते, आप हेडिंग देंगे मुसलसल रोजे रखना। यहाँ पे कंप्लीट आप लोगों ने इस हदीस मुबारका को मेंशन कर देना है। नेक्स्ट फिफ्थ आप हेडिंग देंगे नाम लेकर मुखातिब करने की बजाय इशारे से बात करना। नाम लेकर मुखातिब करने की बजाय इशारे से बात करना की जगह आप लिखेंगे करना। उसमें आपने यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है और नेक्स्ट पेज 46 की नेक्स्ट 2 लाइन्स तक आपने कंप्लीट मेंशन करना है। सिक्स्थ आप हेडिंग देंगे जी बराह रास्त मुतनब्बा। बराह रास्त मुतनब्बा, उसमें आप लोगों ने देहाती का वाक़या लिखना है। यहाँ से स्टार्ट करके आप लोगों ने कंप्लीट यहाँ तक मेंशन कर देना है। नेक्स्ट आपने सेवंथ हेडिंग देनी है मोहब्बत अमेज और मुशफिकाना अंदाज। आप हेडिंग देंगे मोहब्बत अमेज और मुशफिकाना अंदाज। आप लोग बैलेंस वे में लिखेंगे, मैंने मेन पॉइंट सिर्फ हाईलाइट किए हुए हैं। पिंक हाईलाइटेड जो टेक्स्ट है वो आपके पास आपकी लॉन्ग है क्वेश्चन की हेडिंग है। सेवंथ हेडिंग जिसमें हमने हज़रत अनस के बारे में बताना है, उसमें आप हेडिंग देंगे मोहब्बत अमेज और मुशफिकाना अंदाज। यहाँ से आप लोग जो है वो लिखना स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक कंप्लीट मेंशन करेंगे। लास्ट आपने हेडिंग देना ही है खसूसी सिफ्त भी दे सकते हैं और आप नेक्स्ट हेडिंग दे और इसके अलावा आप हेडिंग दे सकते हैं मुख्तसर जुमले। दोनों में से जो आपको आसान लगे आप लोग वो हेडिंग दे सकते हो, मुख्तसर जुमले या फिर खसूसी सिफ्त, और ये आप लोगों के पास आपकी 8th हेडिंग आ जाती है। 9th आप हेडिंग देंगे जी मिजाज और नफ्सियात का लिहाज और क़यामत की तैयारी। क़यामत की निशानियां नहीं आएगा, क़यामत की तैयारियां आएगा। आपके पास हेडिंग जो है वो मैं दोबारा से हाईलाइट भी कर देती हूँ। आप लोगों के पास हेडिंग आएगी क़यामत की तैयारी।
یہ آپ کے پاس ہیڈنگ ہو جائے گی. ہیڈنگ دیں گے جی آپ مزاج اور نفسیات کا لحاظ اور قیامت کی تیاری. مزاج اور نفسیات کا لحاظ اور قیامت کی تیاری یہ آپ کی 9th ہیڈنگ ہے جس میں آپ لوگوں نے یہ کمپلیٹ صحیح بخاری کی حدیث 6167 انٹر کرنی ہے. 10th ہیڈنگ ہوگی جی آپ کے پاس مناسب موقع پر گفتگو. مناسب موقع پر گفتگو اس میں آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے اور نیکسٹ پیج نمبر 47 کے یہاں تک کمپلیٹ مینشن کرنا ہے. 11th ہیڈنگ ہوگی آپ کے پاس تدریج کا اہتمام. اس میں آپ نے یہاں سے کمپلیٹ لکھنا ہے اور یہاں تک آپ لوگوں نے ختم کر دینا ہے. 12th آپ ہیڈنگ دیں گے سیرت طیبہ مشعل راہ. سیرت طیبہ مشعل راہ یہاں پہ آپ یہاں سے لے کے یہاں تک جو ہے وہ انٹر کریں گے. اور اگر آپ اسی ہیڈنگ میں کمپلیٹ پیراگراف لکھنا چاہتے ہیں تو اسی ہیڈنگ میں لکھ دیں. نہیں تو آپ لاسٹ ہیڈنگ دے دیں گے جی حاصل کلام کی اور اسی کے ساتھ آپ لوگوں کا جو لانگ کوسچن ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو ہمارے پاس ٹوٹل ہو گئی جی 12 ہیڈنگز آپ کی لانگ کوسچن کی. ایک دفعہ میرے ساتھ آپ ہیڈنگ ریپیٹ کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو کوئی بھی کنفیوژن اور کوئی چیز مس آؤٹ ہوئی ہو تو وہ کلیئر ہو جائے. سب سے پہلے ہے جی تعارف. نیکسٹ نمایاں ترین اوصاف. تھرڈ اشارتاً نصیحت فرمانا. فورتھ مسلسل روزے رکھنا. نمبر 5 نام لے کر مخاطب کرنے کی بجائے اشارے سے بات کرنا. نمبر 6 براہ راست متنبہ. نمبر 7 محبت امیز اور مشفقانہ انداز. نمبر 8 مختصر جملے یا آپ دوسری ہیڈنگ دے سکتے ہیں خصوصی صرف یہ آپ کی چوائس ہے. نمبر 9 مزاج اور نفسیات کا لحاظ. نمبر 10 مناسب موقع پر گفتگو. نمبر 11 تدریج کا اہتمام. اور لاسٹ دیں گے جی آپ سیرت طیبہ مشعل راہ اور یہاں پہ آپ ہیڈنگ دیں گے جی حاصل کلام. اسی کے ساتھ ہمارا آج چیپٹر نمبر 13 باب صوم کا آخری چیپٹر تھا یہ کمپلیٹ ہو گیا. دونوں حصہ اول اور بے جو ہے وہ ہم لوگوں نے اس کا کمپلیٹ کر لیا. ٹوٹل ہمارے پاس باب صوم میں 6 چیپٹر تھے ایک الف حصے میں اور ایک بے حصے میں. اور چیپٹر نمبر 13 ہمارے پاس آج کمپلیٹ ہو گیا ہے. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج سے پسند آیا ہوگا. ان کس کو بھی ڈیفیکلٹی کوئی کوئری کوئی ایسی چیز جو مجھ سے کہیں سمجھانے بھی نہیں گئی ہو تو آپ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں. اور لاسٹ میں میری آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہوتی ہے کائنڈلی اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو جو سبسکرائب کر دیجیے. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. تھینک یو.